अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसके बाद वज़ीर आज़म ने मीडिया से भी गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने बताया कि ये पिछली हुकूमत जो है वो इतने गलत काम करके गई हुई थी। ख़ास तौर पर उन्होंने IMF के साथ जो मुआहदा था उस पर उन्होंने कहा कि एग्री करके उन्होंने उस मुआहदे पे अमल नहीं किया, जिसकी वजह से हमें इतनी मुश्किलात का सामना है और बहुत मुश्किल फ़ैसले करने पड़ रहे हैं और शायद आने वाले दिनों में थोड़े से और भी मुश्किल यानी कि आवाम के लिए ज़्यादा मुश्किलात पैदा होने का इम्कान है। और उन्होंने कहा कि लेकिन अल्टीमेट गोल हमारा ये है कि मौजूदा जो क्राइसिस है, जो मईशत का जो क्राइसिस है, इससे निकला जाए और पाकिस्तान दोबारा तरक्की की राह पर गामजन हो। काबीना के इजलास के हवाले से ये भी इतलात आई कि मिफ्ता इस्माइल साहब से काबीना के अरकान ने बहुत सख्त सवालात किए और उन्होंने कहा कि अब इससे ज़्यादा बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये एक इंतहाई मुश्किल सूरत हाल बन चुकी हुई है जो है इसके लिए अवाम के लिए। तो और ख़ास तौर पे जो कि इलेक्टेड लोग हैं, जब वो वापस अपने हलकों में जा रहे हैं तो उन्होंने उसका भी हाल बताया और उस पर मिफ्ता इस्माइल साहब ने फिर एक दफ़ा यही कहा कि जनाब IMF के साथ मामला तय करने पड़ रहे हैं हमें और उसके हवाले से जो है मुश्किल फ़ैसले तो करने पड़ रहे हैं। लेकिन आज काबीना में हमने सुना कि ये भी कहा गया कि मज़ीद महंगाई का बोझ अब नहीं उठाया जा सकता, तो आप कोई और रास्ता निकालें। अब देखना यह है कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने यह कहा है कि एक दो रोज़ में IMF के साथ मामला तय पा जाएंगे। कल गुज़िश्ता रोज़ ख्वाजा आसिफ साहब भी एक निजी TV पर यही बता रहे थे कि जो IMF के साथ मामला हैं वो अब तय होने जा रहे हैं। और लेकिन आज सुबह एक और निजी TV पर राना सनाउल्लाह साहब ये फरमा रहे थे कि सब कुछ हमने मान लिया है लेकिन अभी तक IMF ने हमें हाथ नहीं पकड़ाया। तो इसका मतलब है कि मज़ीद मुश्किल फ़ैसले मजबूरन लेने पड़ेंगे ताकि IMF का जो एग्रीमेंट है या जो पैकेज है वो पूरा ऑन बोर्ड हो और IMF के साथ मामला तय पाएंगे तो उसके बाद हमारे दीगर दोस्त ममालिक जो हैं वो हमारी मदद को आएंगे। ये इस वक्त सूरत हाल है। अब देखना यह है कि जो मिफ्ता इस्माइल साहब का कहना है कि जी हमें कोई वैसे तो तेल या जो कीमतें हैं पेट्रोलियम मसनूआत की उनको बढ़ाने का कोई शौक़ नहीं, लेकिन आज उन्होंने ये भी कहा कि आलमी मंडी का जो प्रेशर है जिसमें आए रोज़ इजाफा हो रहा है उसकी वजह से भी हमें पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ानी पड़ रही हैं। क्योंकि हमें कुछ रोज़ कबल तक तो यही मालूम था कि ये सब कुछ जो है ये IMF के कहने पे हो रहा है, IMF हमें ज़ोर दे रहा है, लेकिन आज काबीना के इजलास में ये भी बताया गया कि सिर्फ़ और सिर्फ IMF के कहने पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें नहीं बढ़ाई जा रही, बल्कि आलमी मंडी में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं जिसकी वजह से मजबूरन कीमतें हमें बढ़ानी पड़ रही हैं। इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन। दूसरी जानिब आज इमरान खान साहब ने वर्चुअल खिताब किया कौम से और उसमें उन्होंने ये बताया है कि जी नैब के जो अमेंडमेंट बिल जो पास हुआ है 2022 उसको वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं और उनका ये कहना था कि ये सबसे बड़ा जुल्म हुआ है पाकिस्तान के साथ, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये मुल्क का मजाक उड़ाया गया है कि जहां पे अपनी मर्जी के कवानीन पास करवाए गए हैं और ये पर्सन स्पेसिफिक हैं, ये किसी जनरलाइज्ड लेजिस्लेशन नहीं है जिससे आम आदमी को भी फ़ायदा पहुंच सके। इससे बड़े बड़े अशराफिया जो हैं उनको फ़ायदा होगा क्योंकि इसमें सवाल जवाब ख़त्म कर दिए गए हैं। उन्होंने बाकायदा मिसालें देकर भी एक्सप्लेन किया और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि अगर यही इसी किस्म के कवानीन पाकिस्तान में बनते रहे तो एक रोज़ पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक बन जाएगी। और उन्होंने इस बात की भी तवक्को की कि सुप्रीम कोर्ट इसको अज़ खुद नोटिस लेते हुए भी देखेगी कि ऐसे कवानीन कैसे पास किए जा सकते हैं जिससे कम अज़ कम नैब जैसा इदारा जो है वो बिल्कुल टुथलेस हो जाएगा। और उन्होंने कहा कि इस तरह का नैब तो फिर राना सनाउल्लाह खुद बैठकर चला सकेगा। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है फरदौस शमीम नकवी साहब, MPA तहरीक इंसाफ सिंध असेंबली में। बहुत बहुत शुक्रिया नकवी साहब आपके वक्त का। हमें कादिर मंदोखिल साहब ने भी ज्वाइन करना था, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, हम उनका इंतजार कर रहे हैं। फरदौस भाई अगर इजाज़त दें तो पहले ज़रा ये IMF की बात कर लें
کہ خواجہ آصف نے گزشتہ روز کیا کہا تھا، یہ ذرا سن لیں اور پھر میں آپ کو سنواؤں گا کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کیا بات کی آج۔ جی ڈراپ سین ہو جائے گا، 1-2 دن کی بات ہے۔ رانا ثناءاللہ آج ایک نجی ٹی وی پر بیٹھ کر کیا کہہ رہے تھے، یہ بھی سن لیں۔ جی فردوس بھائی، اب یہ دونوں ماشاءاللہ رسپانسبل منسٹرز ہیں، کیبنٹ کے ممبرز ہیں، اور جب بھی کہا جاتا ہے کہ کیبنٹ کا کوئی ممبر بات کرتا ہے تو وہ ایک جو ہے وہ سب کی اکٹھی رسپانسبلٹی ہوتی ہے۔ اگر کوئی بھی کیبنٹ ممبر بات کر رہا ہوتا ہے وہ اس کی ذاتی رائے نہیں ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ ہم سن رہے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب نے ہمیں کل بتایا کہ 1-2 دن میں معاملہ طے پا جائیں گے، اور رانا ثناءاللہ صاحب کہتے ہیں کہ ساری شرائط ماننے کے باوجود ابھی تک لچک دکھانے کو تیار نہیں ہے۔ تو کیا کہتے ہیں ابھی، اور پھر جس طرح شہباز شریف صاحب نے بھی کہا ہے کہ مشکل فیصلے شاید مزید بھی لینے پڑیں گے؟ دیکھیے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کو لا علمی تھی۔ ہم بھی تو آئی ایم ایف کو لے کے چل رہے ہیں اتنے عرصے سے۔ ہم بھی تو اس پروگرام میں چلے ہیں آئی ایم ایف کے۔ ہم نے تو ایسی مہنگائی نہیں توڑی جو انہوں نے توڑی تھی۔ ہم سے پوچھا گیا کہ آپ نے تیل کی قیمتیں کیسے فریز کی، ہم نے کہا ہم نے ٹیکس زیادہ جمع کیا، اور ہم نے جو زیادہ ٹیکس جمع کیا اس سے پبلک کو سبسڈی دی۔ ان کو وہ وجہ سمجھ میں تو آتی ہے لیکن یہ ماننے کو نہیں تیار۔ اصل میں ان میں اہلیت نہیں ہے، قابلیت نہیں ہے، اور اس کا انہیں جو اظہار کر رہے ہیں اس کے نتائج عوام بھگت رہے ہیں۔ اس سے کہ دیکھیں، اس وقت انڈیا، چائنا، بنگلہ دیش، سری لنکا، چاروں ملکوں نے رشیا سے سستا آئل خریدا ہے۔ ہم کیوں نہیں جا کے بات کرتے؟ مانے نہیں کہ عمران خان کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ ارے بھائی، اگر ان 4 ملکوں کو وہ بیچ سکتا ہے تو اس کو پاکستان کیوں نہیں جا کے ان سے بات کرتا کہ ہمیں بھی سستا تیل دے دے، ہمیں بھی سستی ویٹ دے دے؟ اس سے کہ ان کے آقا نے ان کو اجازت نہیں دی ہے۔ یہ جب تک غلامی کی توق اپنے گلے سے نہیں اتاریں گے، ان کو غلاموں والا سلوک ہوگا۔ ان کو ماضی میں بھی آپ کو پتا ہے کہ جب یہ ڈرون کے حملوں کی بات ہوتی تھی، بار بار امریکہ سے کیا آتا تھا؟ ڈو مور، ڈو مور، ڈو مور۔ اور ہم نے آ کے کیا کہا؟ ہم نے کہا نو مور، نو مور، نو مور۔ اور جب ہم سے اڈے مانگے تو ہم نے وہ بھی جواب بھی دے دیا، ایبسولوٹلی ناٹ۔ آپ کو اپنے قوم کے لیے کھڑا ہونا پڑتا ہے۔ آپ کیا ہوگا؟ کیا ایران آئی ایم ایف کے پروگرام کے بغیر نہیں جی رہا؟ کیا برما نہیں جی رہا؟ کیا ویتنام اتنے عرصے بغیر آئی ایم ایف کے پروگرام کے نہیں جیا تھا؟ خوددار قومیں اپنی خودداری نہیں بیچتی۔ پاکستان 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، سپر پاور ہے۔ اتنے آرام سے دنیا ہمیں تنو تنا نہیں چھوڑ سکتی، لیکن ہمیں بھی کوئی انہی کے پاس کوئی پروگرام ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کو یہ نکالیں گے اس دلدل سے؟ ہم نے تو دیا تھا پروگرام اور ہم اس پہ چل بھی رہے تھے۔ ہم نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ ہم جی ڈی پی کو بڑھائیں گے، اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 2 سال متواتر 6% جی ڈی پی آئی ہے، اور اس سال بھی آئندہ اگلے سال کا بھی ہمارا یہی ٹارگٹ تھا۔ اور اگر اتنی جی ڈی پی اور ہمارا ٹیکس کلیکشن اسی رفتار سے تو ہم بیلنس بجٹ کی طرف بڑھتے۔ یہ سال میں آپ کو پتا ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو ہم بڑی حد تک کامیاب ہو گئے تھے، کنٹرول کر کے سرپلس پہ آ گئے تھے۔ ایشو کیا ہوا؟ انٹرنیشنل کموڈٹی پرائسز بڑھ گئی، جس نے ہمیں ڈبل وہمی کر دی۔ لیکن کیا یہ ہمیشہ رہیں گی؟ نہیں، ہمیشہ نہیں رہیں گی۔ یہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے اب پیٹرول پمپ پھینک دیے جب 5 روپے بڑھائی تھی پیٹرول کی قیمت، انہیں تو 100 روپے بڑھا دیے، انہیں تو مہنگائی مارچ کی تھی۔ یہ کس منہ سے عوام کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ اچھا فردوس بھائی، ایک سوال یہاں پر آتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کسی سے کوئی غلطی ہوتی ہے جس کا پھر خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ تو پی ٹی آئی کے گورنمنٹ سے یا عمران خان صاحب سے کون سی ایسی غلطی ہوئی تھی جس کو آپ کو لگتا ہے کہ جس کی وجہ سے آپ لوگوں کی حکومت گئی؟ دیکھیے، بات ساری یہ ہے، جن کے پاس کھربوں روپے اور ڈالر باہر پڑے ہیں
انہیں نے اپنے پیسے کا استعمال ہر جگہ کیا اور سازشیں بھی تیار کی. اب یہ ویسٹڈ انٹرسٹ مختلف لوگوں کے ہیں اور یہ تمام عناصر جب ملتے ہیں تو انہی نے ایک سازش تیار کی. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جب ہم کہتے ہیں یہ ایک بیرونی سازش تھی تو وہ کہتے ہیں مداخلت ہے. کیا کسی خوددار قوم کے لیے مداخلت بھی جائز بات ہے کہ کوئی آدمی میرے گھر میں آ کے میرے معاملات میں مداخلت کرے؟ اس کو کس نے حق دیا ہے؟ اگر وہ پرواہ کرے تو وہ مداخلت کراتی ہے اور اگر وہ میرے گھر کے نوکروں کے ذریعے کرے تو وہ سازش کہلائے گی. ہم تو بڑے کلیئر ہیں اس والے معاملے پہ. یہ میر جعفر اور میر صادق کا جملہ ایسے ہی نہیں استعمال کیا گیا. فردوس بھائی ایک چیز یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح کے حالات چل رہے تھے شاید بہت زیادہ مشکلات آپ لوگوں کے لیے بڑھ جاتی تو وہ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں بلیسنگ ان ڈسگائز بھی تو ہو سکتا ہے آپ کے لیے یا نہیں؟ نہیں دیکھیں میں ایک چیز پہلی چیز یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے اگر آپ پی ڈی ایم ہوتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کا پاپولیرٹی گراف ایٹ اٹس لوئسٹ ایب تھا جب انہوں نے ہمیں اوور تھرو کیا اکارڈنگ ٹو دیئر نیریٹو. صحیح. الیکشن کراؤ. یہ تو عجیب بات ہوئی جس دن آپ نے حکومت سے ہٹایا اس کے 2 دن بعد جو ہے پاکستان کے عوام سڑکوں پہ تھے عمران خان کا ساتھ دینے کے لیے اور عمران خان کی پاپولیرٹی کا گراف ہائیسٹ ایور ان پولیٹیکل ہسٹری ہو گیا. مور دین 84% پیپل آر ان فیور آف عمران خان کمنگ بیک ٹو پاور. تو why don't you consider it as a blessing in disguise? No, I'm not saying. میں آپ سے یہ بات نہیں کہہ رہا. کہتے نا خیر الماکرین کوئی اور ہے. انہیں تو گڈھا کھودا تھا مکر کا. اللہ میاں نے اس کا نظام کچھ اور سوچا ہوا تھا. صحیح. ہم تو کہتے ہیں کہ دیکھیے ان مسائل کو بھی انسانوں نے ہی حل کرنا ہے اور یہ مسائل حل ہو سکتے ہیں جن کی نیت دیکھ ہو, جو ایمانداری اور دیانتداری پہ یقین رکھتے ہو. صحیح. چلیں بالکل پاکستان میں ہو. فردوس بھائی میرے ساتھ موجود ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب, رہنما JUI فے, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھی ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کے وقت کا. سینیٹر صاحب یہ جو خرم دستگیر صاحب نے بات کر دی اور کہ جی بہت حالات خراب ہونے جا رہے تھے ہمارے لیے اور عمران خان صاحب نے پلان کر لیا تھا کہ ہم لوگوں کو میں سے کسی کو نہیں چھوڑنا. آج عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو خرم دستگیر بات کر رہے ہیں, کیا ان کو عدالتوں پہ یقین نہیں تھا؟ اس وقت بھی عدالتیں آزاد تھیں اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ آج بھی عدالتیں آزاد ہیں. تو یہ پھر لیجسلیشن کے بھی انہوں نے اس پر یہ کمنٹ کیا کہ یہ تو بہت بڑا ایک ظلم ہے. اور دوسرا ذرا IMF پہ بھی کمنٹ کر دیں کیونکہ کیبنٹ ممبر سے متضاد قسم کے ہمیں بیانات سننے کو ملتے ہیں جہاں پہ خواجہ آصف کہتے ہیں کہ 1-2 دنوں میں معاملات سیٹل ہو جائیں گے IMF کے ساتھ, اور رانا ثناءاللہ صاحب ایک نجی ٹی وی پر فرما رہے تھے کہ جناب معاملات سب شرائط ماننے کے باوجود ابھی تک کوئی گرین سگنل IMF سے نہیں آ رہا. اس کا مطلب ہے کہ مزید سخت فیصلے کرنے پڑیں گے جس کا اندیا آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی دیا. دیکھیے اگر مزید سخت فیصلے کرنے پڑیں گے تو اس سے عوام میں غم و غصہ بڑھے گا, تو یہ حکومت کے مفاد میں نہیں ہوگا. مزید سخت فیصلے اس طرح سے کریں کہ اپنے خرچے کم کریں, اپنے معاملات ٹھیک کریں. اس طرح سے خرچ کر کے اور خرچ کی جو ہے نا وہ سارا عوام پہ ڈالا گیا تو پھر جو ہے نا وہ مجھے نہیں لگتا کہ پھر گورنمنٹ جو ہے وہ سروائیو کر پائے گی اس حالات میں. یہ اس کے بعد اونٹ کے اوپر تنکے والی بات ہے اور یہ تنکا جو ہے نہ ڈالا جائے. لوگ پہلے ہی جو ہے نا بلبلا رہے ہیں. دوسری بات رہے گی کہ وہ اپنا مختلف بیانات آ رہے ہیں اس میں منسٹرز کے, تو انفیکٹ جو گورنمنٹ کا جو چہرہ ہوتا ہے وہ ان کا اطلاعات کا وزیر ہوتا ہے, تو سٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ اس کی جو ہے نا وہ اوتھینٹک ہوتی ہے. میں بھی پارٹ اینڈ پارسل ہوں اس حکومت کا, ہم الائی ہیں, مگر میری بات جو ہے نا وہ ایک ذاتی رائے بھی ہو سکتی ہے اور کبھی کبھی جو ہے نا وہ ایسی بات بھی ہو سکتی ہے جو درست نہ ہو. مگر جو انفارمیشن کا منسٹر کہتا ہے یا کہتی ہے
وہ بات جو ہے نا وہ ऑथेंटिक समझी जाएगी। कामरान मिर्जा साहब, आप ही हमें बताते थे कि कैबिनेट का किसी भी मेंबर की अगर कोई स्टेटमेंट है वो कंबाइंड रिस्पांसिबिलिटी होती है एंड ही शुड बी रिस्पांसिबल व्हाइल गिविंग हिज स्टेटमेंट्स। वो इसमें ये मुस्तफा इम्प्लेक्स केस में जो है ना वो उन्होंने कह दिया था, एक तो प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो अकेला फैसले नहीं कर सकता, पूरी कैबिनेट होगी सर, और फिर जब पूरी कैबिनेट करेगी तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी की होगी, इसीलिए जो ना उसके बाद फैसले जो ना वो कैबिनेट के हुआ कर, ना कि वजीर आजम के। सही। तो फिर अगर कैबिनेट मेंबर कोई बात करता है तो हमें उसको थोड़ा सा वेटेज देना चाहिए ना? नहीं, यकीनन वेटेज उसका होता है, मेरी निस्बत उसका वेट यकीनन ज्यादा होगा, मगर इनफैक्ट जो तर्जुमान होता है या होती है वो इतलात की वजीर होती है। सही। दूसरा जो है ना वो ऐसे अवाम में भी बात कर सकता है किसी वक्त जो है ना, मगर जो पॉलिसी स्टेटमेंट है वो उसी मिनिस्टर का गिना जाएगा जिसके जिम्मे ये जिम्मेदारी हो। बिल्कुल सही फरमाया। कामरान मिर्जा साहब, खुर्रम दस्तगीर साहब की स्टेटमेंट कल तक कुछ दिन पहले उन्होंने दी थी और कल तक बड़ी डिस्कस होती रही, आज भी डिस्कस हुई। इमरान खान साहब ने भी अपने खिताब में उसका आज दोबारा जिक्र किया जो उन्होंने कौम से किया, वर्चुअल खिताब। बात बड़ी अब इस पे मुझे बता दें कि उन्होंने तो यूनानिमस बात की कि पीडीएम में ये रियलाइजेशन हो चुकी हुई थी, जिसका आप लोग भी, आपके सरबराह जो हैं वो पीडीएम के सदर थे, हेड कर रहे थे, और फिर उसी चीज़ को भांपते हुए पीपल्स पार्टी को अप्रोच किया गया कि जी खान साहब तो ये करने जा रहे हैं, हम में से कोई भी नहीं बचेगा, परमानेंटली नाअहल हो जाएंगे, तो हमें इसलिए हमने ये सब कुछ किया है। तो महंगाई का नैरेटिव, गवर्नेंस का नैरेटिव, वो तो फिर बैक बर्नर हो गया, वो पीछे चला गया। ऐसी बात नहीं है, हमारे खिलाफ तो कोई ऐसा केस ही नहीं है कि जिसमें खुदा न खास्ता हमने नाअहल होना था। सही। तो हाँ, ऐसी बात नहीं है ना, हम पॉलिटिक्स से जो ना वो घबराते हैं, हम उनको सियासी मैदान में शिकस्त देना चाहते हैं, और ये बात नहीं है हमने एक दस्तूरी तरीका इख्तियार किया। उससे पहले भी जो जद्दोजहद थी हमारी तो वो कानून और आइन के दायरे में थी, वो उससे हम कभी भी बाहर नहीं निकले। आप देख लीजिए कि 13-14 जो है ना मार्चेस हुए हैं, उसमें किसी में कहीं पे भी जो है तशद्दुद का अंसर नहीं आया। तो ये पहली दफा है कि मजहबी जमातों ने इतने बड़ी जो है ना वो अरेंज किए हैं प्रोटेस्ट, और उसमें कहीं पे भी आप नहीं कह सकते उनके हवाले से कि उन्होंने कहीं पे तशद्दुद किया और खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात की हो जो कि कानून के खिलाफ हो। तो इसलिए जो है ये कहना कि जी उन्होंने चूंकि हमें जो है ना नाअहल करने का वो कर दिया था, वो उनका जाती ख्याल तो हो सकता है, कम से कम पीडीएम का बयानिया नहीं है। ये पीडीएम का बयानिया नहीं है, यानी कि खुर्रम दस्तगीर अगेन अ रिस्पांसिबल मिनिस्टर ऑफ कैबिनेट और पीडीएम के मतलब एक्टिव मेंबर पीएमएलएन के, वो मतलब उनकी जाती राय हो सकती है। अच्छा चलें, अब प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं और मिफ्ता इस्माइल साहब भी कहते हैं कि मुश्किल मजीद फैसले लेने पड़ेंगे, जिस पर आपने कमेंट भी कर दिया कि वो अवाम इस चीज़ की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। तो ये इसका मुझे बताएं कि क्या ये जो कुछ भी करेंगे, क्योंकि अगले रोज़ मैं सुन रहा था एक रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो कह रहे थे कि ये जिम्मेदारी तो फिर जो ड्राइविंग सीट पर बैठा होता है उसी की होती है। तो क्या ये भी अब आप शेयर करने के लिए नहीं तैयार जो इस वक्त अवाम पर बोझ पड़ रहा है? नहीं, शेयर तो हम कर रहे हैं। देखिए हम खुद बड़े परेशान हैं इस मामले में। अब ड्राइविंग सीट की बात की भी जा सकती है और नहीं भी की जा सकती है। हम भी इसके लिए इतने ही जिम्मेदार हैं जितना हमारा हिस्सा है, मगर वो मेन जो दो सीट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर की भी और फाइनेंस मिनिस्टर की भी, ये उनके पास है। और वो इसमें जो है, इससे पहले जो है मिफ्ता साहब का अपना जो है ना वो क्लेम ये था कि हम डॉलर को जो है वो 150 तक लाएंगे। अब ये $2 का 215 तक जाना जो है ना वो एक तो हम उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं कि ये किस तरह से हो गया। अगर ये सिर्फ हमने कर्जों के ऊपर कर्जे लेके ये मामले रोकने हैं तो फिर तो कर्जे तो हर रोज बढ़ते जा रहे हैं और कर्जों की रीपेमेंट भी हर रोज बढ़ती जाएगी। तो फिर क्या हर 6 महीने के बाद इस तरह का बहरान होगा? ये हम इस पे बहुत सख्त परेशान हैं। बिल्कुल। तो कामरान मिर्जा साहब, मैं अभी मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, बाद में आऊंगा तो मजीद इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ फरदौस शमीम नकवी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मौजूद है। नाज़रीन हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। फरदौस शमीम नकवी साहब, वज़ीर आज़म ने आज बात की कि जो हमें इक़दामात, जो आप लोगों ने इक़दामात करने का वादा किया था IMF के साथ, वो ना कर किए आपने, जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना है। क्या कहा, ये ज़रा सुन लें।
मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। वादा किया IMF के साथ, उसको उन्होंने वायलेट किया। उनको अगर वो वायदा करना था तो फिर उसकी पासदारी करते, उसकी उन्होंने धज्जियां उड़ाई। और आज हमें IMF के साथ जो हमें मुश्किलात पेश आ रही हैं वो आपके सामने है। जी फरदौस शमीम नकवी साहब, आपने पहले भी थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन किया है, लेकिन रीज़न ये है कि क्या वाकई IMF नाराज़ हो गया था जिस दिन आप लोगों ने पेट्रोल और बिजली और गैस की कीमतें कम की थी, या उनकी तरफ से कोई इंटीमेशन नहीं आई थी? जी अभी एक खबर और थी, उसका भी जिक्र कर दे तो आपको चीजें बहुत हद तक क्लियर हो जाएंगी। सर, एक कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने अमेरिका के एम्बेसडर से मुलाकात की और उनसे मदद मांगी। किस चीज की? IMF को राजी करने की। तो IMF का अमेरिका से क्या ताल्लुक है, ये भी तो वो समझा दें। दूसरी चीज, भाई जहां प्राइम मिनिस्टर साहब ने इतनी सारी चीजें पेश की हैं, ये भी बता दें कौन कौन से मुआहदे की शिकें हमने वायलेट की। हमसे पूछा गया कि आपने तेल की कीमत क्यों नहीं बढ़ाई और कम क्यों कर दी। उसकी वजह हमारे चेयरमैन ने, उस वक्त के वजीर आजम ने, पार्टी के मुख्तलिफ वज़रा दे चुके हैं कि हमने टैक्स ज्यादा जमा किया और हमने उसकी रिलीफ अवाम को दे दी जून तक के लिए तेल की कीमत ना बढ़ाने तो की। ये IMF अच्छा, मतलब IMF से शेयर की होगी ये डिटेल्स कि जी अब वी आर कंफर्टेबल विद रेवेन्यू कलेक्शन, इसलिए हम ये रिलीफ दे रहे हैं। ये IMF को बताया तो होगा ना, ये तो हो नहीं सकता। बाकायदा फिगर शेयर हुई थी और इसीलिए कोई उनकी तरफ से कोई नेगेटिव नहीं आया था। अच्छा छोड़िए, ये वजीर आजम साहब ने क्या स्टेटमेंट दिया था कि 1 मई के बाद लोड शेडिंग नहीं होगी, दिया था या गलत बयानी कर रहा हूं? कामरान मुर्तजा साहब भी। आज कौन सी तारीख हो गई है? 21 जून। लोड शेडिंग है मुल्क में? कल की खबर थी 5000 मेगावाट शॉर्टफॉल, ठीक है, नहीं थी। अब ये बताइए कि ये क्यों हो रहा है? क्या LNG के कार्गोज और फर्नेस ऑयल के कार्गोज इंपोर्ट करने की जिम्मेदारी अभी भी ये डालेंगे तहरीक इंसाफ के ऊपर? ये मानने को क्यों नहीं तैयार होते कि जो खाकान अब्बासी ने एग्रीमेंट किया था जिसके तहत पाकिस्तान 67% ऑफ इट्स सप्लाईज खरीदने के लिए कतर से उसका जो था वो चल रहा है। हेलो जी सुन रहा हूं जी। तो वो कतर से उन लोगों ने अपने एग्रीमेंट में, क्योंकि एक आयरन क्लैड एग्रीमेंट नहीं बनाया था और इस वक्त कीमतें इतनी बढ़ गई हैं कि वो डिफॉल्ट कर गए 2 कार्गोस पे। सही। उनका नहीं देते, कोई पेनल्टी भी नहीं है। सही। या पेनल्टी इतनी नहीं है कि आपको कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई, उन्हीं ने अपना पैसा देखते हुए उन्हीं ने डिफॉल्ट करना बेहतर समझा। फिरदौस भाई, मैं जो अंडरस्टैंड कर रहा हूं, आपका कहने का मतलब यह है कि अगर आप कंटिन्यू कर रहे होते तो IMF के साथ कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं आनी थी, जो ये हमें बता रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब के इतना कुछ करने के बावजूद भी IMF ऑन बोर्ड नहीं आ रहा। हमारा लाइन ऑफ एक्शन क्या था, ये बार बार कह रहे हैं, फिर दोबारा दोहरा देते हैं। हमने एक अपनी पोजीशन को मुस्तहकम करते हुए और अपने आप को नॉन अलाइन नेशन साबित करते हुए हमने रशिया के साथ ताल्लुकात को खोला और हम रशिया से तेल लेने की बातचीत कर रहे थे, पाइपलाइंस बनाने की बात कर रहे थे, वीट लेने की बात कर रहे थे, रशियन वीट, और उसके लिए वो हमें इंटरनेशनल मार्केट से कम रेट पे देने को तैयार थे और बातचीत हुई। सही। अच्छा, ये कोई हकीकत है या नहीं, उसका सबूत ये है कि आज चाइना उनसे क्यों ले रहा है, आज इंडिया क्यों ले रहा है, आज बांग्लादेश क्यों ले रहा है, श्रीलंका क्यों ले रहा है, इससे कि वो मुल्क आजाद है। वेरी राइट। इस्लामाबाद में उनके काउंसिल जनरल जो हैं मॉस्को हाई कमीशन में, उन्होंने भी ये बात कही कि हम तैयार हैं, हमसे कोई बात करे, और उन्होंने इस बात को भी, एंड आई वाज देयर इन मॉस्को, और वहाँ पे भी ये कंफर्म किया गया था कि इस पर बात हुई है। मैं चाहूँगा कामरान मुर्तज़ा साहब से थोड़ा सा इस पे इनपुट ले लूँ। कामरान मुर्तज़ा साहब, ये जो ठीक है, चलें IMF के मामलात हैं, महंगाई के इश्यूज़ हैं,
یہ سب کچھ ہے، لیکن اب جو خرم دستگیر صاحب نے بھی بات کر دی اور اس کے بعد پھر نیب کا جو قوانین آپ لوگوں نے جو پاس کر دیے ہیں، جو اب اس وقت ایکٹ کا حصے ہیں، نیب ایکٹ کا، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کچھ تھوڑا سا زیادہ مطلب پرسن اسپیسیفک ہوتا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ باقاعدہ لوگوں نے ایگزامپلز دیکھ کر سوشل میڈیا پہ ڈالا ہے کہ اس شک سے اس طرح ان کو فائدہ ہو رہا ہے. آپ کیونکہ لائر بھی ہیں. اس میں جو چیئرمین نیب کو جو ایکسٹینشن دی گئی تھی، کیا وہ پرسن اسپیسیفک نہیں تھی؟ کیا اس کا بینیفٹ جو ہے اس کو کپل وتھ کریے وہ طیبہ والے معاملے کے ساتھ اس کا بینیفیشری عمران حکومت نہیں تھی؟ کیا انہوں نے ان کے پراسیکیوٹر جنرل کو، جس میں ون ٹائم جو ہے نا اس کی اپائنٹمنٹ تھی، اس کو دوبارہ جو ہے نا اس قانون کو آرڈیننس کے ذریعے تبدیل کر کے اور ان کو کنٹینیو نہیں کروایا؟ تو پرسن اسپیسیفک یہ کام بھی کرتے رہے ہیں. اور یہ جو امینڈمنٹس کی بات کر رہے ہیں، بڑا آسان سی بات کر رہے ہیں. ان کو ایک کمپیریزن دے دیتے ہیں، ٹیبل دے دیتے ہیں جو انہوں نے انٹروڈیوس کروائی تھی. 85% تو وہی امینڈمنٹس ہیں اور باقی 15% کے لگ بھگ وہ امینڈمنٹس ہیں جو کورٹس مختلف ٹائم پہ ججمنٹس دیتی رہی ہیں. تو پھر ان کو ایسی پرسن اسپیسیفک اور اس کا فائدہ اس کو پہنچے گا، اس کا فائدہ اس کو پہنچے گا. بھائی اس وقت تو ہم گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، خدا نخواستہ کسی کے خلاف کیس ہے بھی تو اس کو تو یہ جو ماضی ہے کا، اس میں تو اس کو فائدہ نہیں چاہیے. اس کا فائدہ تو اس کو چاہیے جو اپوزیشن میں ہے. تو اس وقت تو پھر اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہے، نہ کہ ہم لوگوں کو ہے. جس نے اگر کوئی مینیج کرنا ہے، کوئی مینورنگ کرنی ہے، تو وہ تو مینورنگ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. ان کو قانون تبدیل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ اسی طرح سے جیسے عمران خان نے پی ٹی وی پہ حملہ کیس میں پراسیکیوٹر جو نا ادھر سے انہوں نے وہ درخواست دی اور پراسیکیوٹر نے کہا جی بری کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یعنی وزیر اعظم ایک طرف سے وزیر اعظم کھڑے تھے اور دوسری طرف سے انہی وزیر اعظم کی پراسیکیوشن کھڑی تھی اور انہوں نے وہ کر دیا. اسی طرح سے ایلوی صاحب کو جو ہے نا انہوں نے بینیفٹ کرنے کی. تو یہ ہر حکومت میں اس طرح کے الزامات ہوتے بھی ہیں اور حرکتیں بھی ہوتی ہیں، تو بینیفٹس بھی ہوتے ہیں. مگر اس کا جو ہے نا وہ یہ کہنا کہ جی یہ ساری کی ساری جو ہے نا وہ غلط ہے. بھائی غلط ہے تو پھر آپ بیٹھے نا، کیوں نہیں بیٹھتے ہیں؟ بیٹھ کے آگے طے کریں کہ یہ غلط ہے. آپ تو سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں، تو جب سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں تو سپریم کورٹ میں جانے سے پہلے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پرسن اسپیسیفک ہے؟ آپ جائیے اس کو ڈکلیئر کروا لیجیے پرسن اسپیسیفک ہے. اور اگر پرسن اسپیسیفک ہوئی تو اس کا بینیفٹ ان لوگوں کو نہیں ملے گا جن کے بارے میں آپ جو فرماتے ہیں کہ جی یہ اس کے بینیفٹ نہیں ہے. تو ایسی خالی الزامات لگانا یا ان کا وہ جو ایک میڈیا سیل بنا ہوا ہے، سوشل میڈیا سیل، ان کی ساری جو ہے نا جتنی کی توجہ ہے، اگر یہ 4 سال جو ہے نا سوشل میڈیا سیل کی بجائے جو ہے نا وہ حکومت کے معاملات پہ توجہ دیتے تو آج پاکستان ان حالات میں نہ ہوتا جن حالات میں ہے. صحیح. کامران مرزا صاحب، کیونکہ آپ ماشاءاللہ ماہر قانون ہیں، مجھے ایک چھوٹی سی چیز کرنے والے ہوتے ہیں اور ایک اس کے اگینسٹ ہوتے ہیں. تو جس چیز کے اگینسٹ ہوتے ہیں ممکن ہے کہ اس وقت جو گورنمنٹ ہے اس میں جو لوگ جو لیگل سائڈ پہ لوگ ہیں وہ اس کو پسند نہ کرتے ہوں. تو اگر اس کو کر دیا، انڈو کر دیا، تو آپ اس کو بھی چیلنج کریے. اور اس کو اگر چیلنج کرتے ہیں اور کل وہ ختم ہو جاتی ہے تو بات ختم ہو جائے گی. مگر اس بات سے بیٹھنا پارلیمنٹ سے باہر ہے اور جانا عدالتوں میں قانون سازی کو لے کے یا باہر پارلیمنٹ سے باہر بھی بیٹھنا ہے اور پارلیمنٹ کا الیکشن بھی لڑنا ہے. تو اس طرح کی تضادات جو ہے نا اس سے باہر نکلے، آئے پارلیمنٹ میں، آئے مل جل کے پاکستان کے لیے کام کرتے ہیں. صحیح. چلیں، میں کامران مرزا صاحب میں ایک چھوٹی سی بریک واپس آنا چاہوں گا اور ایک امپورٹنٹ کوسچن آپ سے بھی کروں گا اور فردوس شمیم نقوی صاحب سے بھی، کہ اگر حالات اسی طرح چلتے رہے تو کہاں پہ کہیں پی ٹی آئی یہ ریئلائز کر سکتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح جو اس وقت انتشار کا یا جو جلسے جلوس اور اس کو ہم کم کر کے کچھ بہتری کی طرف جا سکیں. اور دوسری جانب کیا حکومت یہ ریئلائز کرے گی کہ اگر ان سے معاملات نہیں سنبھل رہے تو بہتر ہے کہ ابھی چھوڑ دیں، کیونکہ اگر بہت زیادہ مشکل فیصلے لے لیے اور پھر انتخابات میں جانا پڑ گیا تو پھر کیا بنے گا؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شہباز شریف صاحب نے ایک بہت مختصر سی بات میں سنانا چاہتا ہوں مشکل فیصلوں کے حوالے سے. کیا کہا یہ ذرا سن لیں.
हमने बहुत ही ज्यादा मुश्किल हालात में ये जिम्मेदारी संभाली है और इंशाअल्लाह इस जिम्मेदारी को इंशाअल्लाह हम निभाएंगे। मुश्किल और बोल्ड फैसले हमने किए हैं, मजीद भी अगर हम करने पड़े तो करेंगे ताकि इस मुल्क की जो मईशत है उसको सुधारा जा सके और पाकिस्तान की मईशत को मजबूत कर सकें। जी, फिरदौस शमीम नकवी साहब के पाकिस्तान की मईशत को मजबूत कर सकें, अवाम तो इन्हीं फैसलों के से बस मरने के करीब बनी हुई है और प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि और भी मुश्किल फैसले करने पड़े तो हम करेंगे, क्या कहते हैं? जी देखिए, पहली चीज तो खाकान मुर्तजा साहब से मेरी एक गुजारिश है कि कौम को बेवकूफ बनाना बंद करें। ये NRO 2 है, अगर आपकी नीयत सही है और पाक साफ है, जिस तरह आप पाक दामनी की बात करते हैं, तो आप कह देते कि दिस लॉ विल नॉट बी एप्लीकेबल ऑन ऑनगोइंग केसेस। क्या है ना, इन सबको मुस्तकबिल के वालों को दुरुस्त कीजिए ना, इतने चूजे कोई भी नहीं है, ना चूच बनाइए हमें, पूरी कौम आपकी समझती है। पिछला जो NRO आया था उसके बाद आसिफ अली जरदारी ने सरे के महल को दोबारा क्लेम कर लिया था। आसिफ अली जरदारी ने उस NRO के तहत अपने वाजिद शमसुल हसन से कागजात मंगवा के जो है वो सारे के सारे जलवा दिए, गायब कर दिए, और सारे हुदैबिया पेपर मिल्स, हेलीकॉप्टर केस, ये जितने केसेस चल रहे थे उसमें किस किस के तरीके से कोर्ट से फायदा उठाया है इन लोगों ने, वो पाकिस्तान के बच्चे को याद है। यही किया है इमरान खान ने। आप और कर लीजिए, हम भी ये 1100 बिलियन का ऐसा सबक रटाएंगे कि किसी गली में भी जाओगे हर गली में यही सवाल पूछा जाएगा, जिस तरह तुम्हारे लीडर को डीजल कह के पुकारा जाता है ना, जहां भी वो चला जाए वही काम होगा। और जहां तक शहबाज शरीफ साहब का ताल्लुक है, मुश्किल फैसले, अरे एक फैसला बता दो जिससे अवाम को फायदा हो, एक ब्लू प्रिंट तो दिखा दो जिसका अंदर पता चले कि तुम्हें वो सलाहियत भी है। तो हालात ज्यादा खराब हो जाएंगे ना सर। बिल्कुल सही। मैं चाहूंगा कि कामरान मुर्तजा साहब से फाइनल कमेंट ले लूं। तो साहब, मुश्किल फैसले, तो क्या ये बेहतर नहीं होगा कि भी आप लोग अपनी जान छुड़ा लें, क्योंकि अगर मजीद मुश्किल फैसले करने पड़ गए और फिर अगर इंतखाबात सर पर आ गए तो फिर क्या करेंगे? उससे पहले आपकी बात का जवाब देने से पहले सर, मेरा कि वो खैबर पख्तूनख्वा वाले हेलीकॉप्टर का जिक्र कर रहे हैं मेरे भाई, जिसमें इमरान खान साहब जो है गुज़श्ता कई महीनों से जो है घूम फिर रहे हैं। पहले तो इनके पास तरीन साहब का जहाज होता था इस काम के लिए, उसके बाद अब खैबर पख्तूनख्वा वाला, तो वो तो सरकारी नहीं है, शायद प्राइवेट है, और कहीं से उन्होंने जो ना पेमेंट भी शायद वो खुद करते होंगे। तो इसका प्रूफ तो होना चाहिए ना, पता चल जाए ये हेलीकॉप्टर किसका है और क्या है मामला, ताकि जो ना वो आधा सच ना हो, बात सारे सच की हो। बात बाकी मुश्किल फैसलों की है, तो मुश्किल फैसलों को हम पहले भी अपोज कर रहे थे, आज भी अपोज करते हैं, कल भी अपोज करेंगे। मुश्किल फैसले अवाम के मफाद में नहीं है, मुश्किल फैसले करने हैं तो हमको अपना पेट काटना होगा। नहीं तो सर, अगर कर लेते हैं तो फिर इंतखाबात में अगर जाना पड़ गया, अगर हालात कुछ ऐसे बन गए जून के एंड तक या जुलाई के फर्स्ट वीक में, तो फिर क्या करेंगे? दो थ्योरियां थी हमारे पास। एक तो ये था कि ये जैसी जो ना वो हम अमेंडमेंट्स कर लें और उसके बाद जो ना जरूरी अमेंडमेंट्स करें नैब लॉज में और इसके साथ साथ जो ना इलेक्शन लॉज में, और उसके बाद इमीडिएटली इलेक्शन चले जाए। मगर प्रेशर था और ये मुल्क दिफाई की तरफ जा रहा था। प्रेशर ये था कि मुश्किल फैसले किए जाए, तो मुश्किल फैसले करके जो है वो फिर इमीडिएटली जो है ना वो जाना जो है वो इस बात बारे में नहीं था। तो देयर वाज अ कमिटमेंट के मुश्किल फैसलों के बाद आप लोगों को फौरी इलेक्शन में नहीं जाना पड़ेगा। नहीं जाना चाहते हम। उसके बाद पहले अवाम को रिलीफ देना चाहते हैं और देन जो ना उसके बाद इलेक्शन में, और इसके लिए जो हम चाहते हैं कि टर्म पूरी कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर कामरान साहब, फिरदौस शमीम नकवी साहब। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।